अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली ऑडियो में हमने सुना कि बिल्कीस जो थी वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आज़माना चाहती थी अपने बेशकीमत तोहफ़ देके कि देखें ये पैगंबर हैं या बादशाह हैं। उसने कुछ सोने की ईंटें तोहफ़ में रखी, कुछ जवाहरात और 100 ग़ुलाम और 100 कनीज़ें, मगर कनीज़ों को मर्दाना लिबास में और ग़ुलामों को ज़नाना लिबास में भेजा। और साथ ही बिल्कीस का एक ख़त भी था जिसमें सुलेमान अलैहिस्सलाम के इम्तहान के लिए कुछ सवालात थे। तोहफ़ों के इंतखाब में भी उनका इम्तिहान था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने उसके तोहफ़ों की तफ़सीलात उनके पहुँचने से पहले ही बता दी थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि 30 मील की मुसाफत में सोने चांदी की ईंटों का फ़र्श कर दिया जाए और दोनों रास्ते में दोनों दोनों तरफ अजीबुल खलकत जानवरों को खड़ा कर दिया जाए जिनका गंध सोने चांदी के फ़र्श पे हो। इस तरह अपने दरबार को एक ख़ास एहतमाम से मुज़य्यन फरमाया। दाएं बाएं 4-4 हज़ार सोने की कुर्सियाँ, एक तरफ उलमा कराम के लिए और दूसरी तरफ वज़ीरों के लिए जवाहरात से पूरा हाल मुज़य्यन कर दिया गया। बिल्कीस के कासिदों ने जब सोने की ईंटों पर जानवरों को खड़ा देखा तो अपने तोहफे से शर्मा गए। बाज़ रिवायात में है कि अपनी सोने की ईंटें वहीं डाल दी। जूं जूं आगे बढ़ते गए, दोनों तरफ जानवर और परिंदों की सफ़े देखी, फिर जन्नात की सफ़े देखी तो बेहद मरऊब हो गए। मगर जब दरबार तक पहुँचे और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने हाजिर हुए तो आप खंदा पेशानी से पेश आए, उनकी मेहमानी का इकराम किया, मगर उनके तोहफ़े वापस कर दिए और बिल्कीस के तमाम सवालात के जवाब दिए। एक सवाल ये था कि जो आपके पास लोग भेजे गए हैं इनमें से औरतें कौन हैं और मर्द कौन? कुछ बच्चे औरतों के लिबास में थे और कुछ औरतें लड़कों के लिबास में आपके पास भेजी थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इन सब को वुज़ू करने का हुक्म दिया। लड़कियों ने तो बर्तन से पानी बहाए और अपने हाथ धोए, लड़कों ने बर्तन में ही अपने हाथ डालकर पानी लिया। इससे आपने दोनों को अलहदा-अलहदा करके पहचान लिया। फिर बिल्कीस ने एक बर्तन दिया और कहा कि इसमें ऐसा पानी भरें जो आसमान से ना बरसा हो और ज़मीन से भी ना निकला हो। आपने बहुत से घोड़े दौड़ाए और उनके पसीने को जमा करके वो बर्तन भर दिया। फिर आपने कासिदों से फरमाया, ये तोहफ़े उन्हें वापस कर दो और उनसे कह दो मुकाबले की तैयारी कर लें। याद रखो, मैं वो लश्कर लेकर चढ़ाई करूँगा कि वो सामने ही नहीं आ सकते। उन्हें हमसे जंग करने की ताकत ही नहीं है। उनके तख्त व ताज को हम रोन देंगे। जब कासिद इस तोहफ़े को वापस लेके पहुँचे और शाही पैगाम भी सुना दिया तो बिल्कीस को यकीन हो गया कि वो पैगंबर हैं, वो नबी हैं। उन्होंने कहा कि ये सच्चे पैगंबर हैं और पैगंबर का मुकाबला करके कोई जीत नहीं सकता। उसी वक्त दोबारा कासिद भेजा कि मैं अपनी कौम के सरदारों समेत हाजिर खिदमत होती हूँ। सल्तनत के इंतज़ामात एक नायब के सुपुर्द करके और अपना लाजवाब बेशकीमत जड़ाऊ तख्त जो सोने का था 7 महलों में कैद करके मुकफ़िल किया और अपने नायब को उसकी हिफाजत की ख़ास ताकीद की और 12 सरदार जिनमें से हर एक के तहत हज़ारों आदमी थे अपने साथ लिए और मुल्क सुलेमान की तरफ चल दी। जिन्नात कदम कदम और दम दम की खबरें आपको पहुंचाते रहते थे। जब आपको मालूम हुआ कि वो करीब पहुंच चुकी हैं तो आपने अपने दरबार में, जिसमें जिन्नात और इंसान सब मौजूद थे, फरमाया, कोई है जो उसके तख्त को उसके पहुंचने से पहले यहाँ पहुंचा दे, क्योंकि जब वो यहाँ आ जाएंगी और इस्लाम में दाखिल हो जाएंगी फिर उसका माल हम पे हराम हो जाएगा। ये सुनकर एक ताकतवर सरकश जिन जिसका नाम कूजन था और जो मिसल एक बहुत बड़े पहाड़ के था, बोल पड़ा, अगर आप मुझे हुक्म दें तो आप दरबार बर्खास्त करें, उससे पहले मैं ला देता हूँ। आप लोगों के फैसले करने और झगड़े चुकाने के लिए दोपहर तक दरबार आम में तशरीफ़ रखा करते थे। उसने कहा कि मैं इस तख्त के उठा लाने की ताकत रखता हूँ और हूँ भी अमानतदार, उसमें से कोई चीज़ नहीं चुराऊँगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं चाहता हूँ इससे भी पहले मेरे पास वो पहुँच जाए।
اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام کی اس تخت کے منگوانے سے غرض یہ تھی کہ اپنے ایک زبردست معجزے کا اور پوری طاقت کا ثبوت بلقیس کو دکھائیں کہ اس کا تخت جسے اس نے 7 مقفل مکانوں میں رکھا ہے وہ اس کے آنے سے پہلے دربار سلیمانی میں موجود تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس جلدی کے تقاضے کو سن کر ایک آدمی جس کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بول پڑا۔ ابن عباس کا قول ہے کہ یہ آصف تھے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے کاتب تھے۔ ان کے باپ کا نام برخیہ تھا، یہ ولی اللہ تھے، اسم اعظم جانتے تھے، پکے مسلمان تھے، بنو اسرائیل میں سے تھے۔ مجاہد کہتے ہیں کہ ان کا نام استوم تھا، ان کا لقب ذو النور تھا۔ انہوں نے کہا آپ اپنی نگاہ دوڑائیے، جہاں تک پہنچے نظر کیجئے، ابھی آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے، میں اسے لا دوں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یمن کی طرف جہاں اس کا تخت تھا نظر کی، ادھر یہ کھڑے ہو کر وضو کر کے دعا میں مشغول ہوئے اور کہا یا ذا الجلال والاکرام، پھر فرمایا یا الہنا و الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت ائتینی بعرشہا۔ اسی وقت تخت بلقیس سامنے آ گیا۔ اتنی ذرا سی دیر میں یمن سے بیت المقدس میں وہ تخت پہنچ گیا اور لشکر سلیمان دیکھتے ہوئے نکل گیا، زمین سے نکل آیا۔ جب سلیمان علیہ السلام نے اسے اپنے سامنے موجود دیکھ لیا تو فرمایا یہ صرف میرے رب کا فضل ہے کہ وہ مجھے آزما لے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں۔ جو شکر کرے وہ اپنا ہی نفع کرتا ہے اور جو ناشکری کرے وہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بندوں کی بندگی سے بے نیاز ہے، خود بندوں سے بھی اس کی عظمت کسی کی محتاج نہیں۔ یہ اتنی بڑی ٹیکنالوجی تھی جو آج کے دور میں بھی ممکن نہیں ہے، اور آج کے دور کے سائنسدان ایک ٹیکنالوجی جس کا نام ہے نینو ٹیکنالوجی، اس کے ذریعے سے یہ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایک جگہ سے چیزیں اگر منگوائی جائیں تو اسی طرح سے وہ دوسرے ملک میں منتقل ہو جائیں، بغیر کسی جہاز کے، بغیر کسی بحری جہاز کے، اور صرف ایک طاقت کے ذریعے سے وہ اس کو ٹرانسفر کر سکیں ایک ملک سے دوسرے ملک میں۔ لیکن یہ نینو ٹیکنالوجی کہلاتی ہے اور ابھی تک یہ ٹیکنالوجی ہم حاصل نہیں کر سکے۔ اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں یہ زبردست ٹیکنالوجی تھی کہ اتنا بڑا تخت 7 مقفل مکانوں سے پلک جھپکتے میں ان کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اس تخت کے آنے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا اس میں تھوڑی سی تبدیلی کر دو، کچھ ہیرے جواہرات بدل دو، کچھ اوپر نیچے دائیں بائیں سے اس میں تبدیلی کر دو۔ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ اپنے تخت کو پہچانتی ہے یا نہیں، اس کی عقل مندی اور دانائی کو ہم پہچاننا چاہتے ہیں۔ جب وہ پہنچی تو اس سے کہا گیا کیا تیرا تخت یہی ہے؟ اس نے کچھ ڈپلومیٹک قسم کا جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہو بہو لگتا تو وہی ہے، کیونکہ انہوں نے یہ اس لیے کہا کہ ایک تو تخت ان کے جیسا تھا بالکل، مگر ان کا پہنچنا یہاں تک ناممکن تھا، اس لیے انہوں نے بیچ کی بات کی۔ پھر بلقیس کو اللہ کے سوا اوروں کی عبادت نے اور اس کفر نے توحید اللہ سے روک دیا تھا، ملکہ نے قبول اسلام کر لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کے ہاتھوں ایک محل بنوایا اور ان بلقیس کے محل آنے سے پہلے اعلان کیا کہ ایک محل بناؤ جو صرف شیشے اور کانچ کا تھا، اور اس کے نیچے پانی سے لبالب حوض تھا۔ شیشہ بہت ہی صاف شفاف تھا، آنے والا یہ فرق نہیں معلوم کر سکتا تھا، بلکہ اسے یہ پتہ چلتا تھا کہ یہ پانی ہی پانی ہے، بلکہ اس کے اوپر انہوں نے شیشے کا فرش رکھا ہوا تھا۔ محل میں بلانے کی وجہ یہ تھی کہ وہ اپنے ملک سے، اپنے دربار سے، اپنی رونق سے، اپنے ساز و سامان سے خود دیکھ لے کہ وہ کتنی بڑی ہستی کے سامنے ہے اور اس کے تکبر کا خاتمہ ہو جائے۔ اس محل کو دیکھتے ہی، اس حقیقت پر نظر ڈالتے ہی، دربار کے ٹھاٹ دیکھتے ہی اتنا تو وہ سمجھ گئی کہ میرا ملک تو اس کے پاسے کا نہیں ہے۔ جب وہ وہاں پہنچی اور دریا سمجھ کر اپنے پائچے اٹھا لیے، اس وقت کہا گیا کہ آپ کو غلطی لگی ہے، یہ تو شیشہ ہے، نیچے پانی ہے، اوپر شیشہ ہے، بیچ میں تخت سلیمانی ہے، اوپر سے پرندوں کا سایہ، جنات اور انسان سب حاضر تابع فرمان۔ جب اسے توحید کی دعوت دی گئی تو بے دینوں کی طرح جواب دیا، جس سے اللہ کے جناب میں گستاخی لازم آتی ہے۔
उसे सुनते ही सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के सामने सजदे में गिर पड़े। आपको देखकर सारा लश्कर भी अब तो वो बहुत नादिम हुई। उधर से सुलेमान अलैहिस्सलाम ने डांटा कि क्या कह दिया है। उसने कहा मुझसे गलती हुई। उसी वक़्त रब के आगे झुक गई, कहने लगी ए अल्लाह, मैंने अपने ऊपर बड़ा जुल्म किया। अब मैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आई, चुनाचे सच्चे दिल से मुसलमान हो गई। मलका ने यह ऐलान करके अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन की और अपनी हुकूमत को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मातहती में दे दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इस शीश महल से मुताल्लिक ये बात भी याद रखिए, तो ये तो ना दूसरे ममालिक की मदद से बना था, ना उनके कर्ज़े से बना था, ना अपने मुल्क के लोगों को भूखों मार के बना था, बल्कि ये उस वक़्त बना था जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कौम जो थी रिफ़ाह आम्मा का काम करती थी। मुल्क के अंदर सोने की इतनी कसरत थी कि चांदी की वहाँ कोई कीमत ही नहीं थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ना सिर्फ नहर में महल तामील करते थे, बल्कि उन्होंने बड़े बड़े अजीम लंगर खाने भी कायम कर रखे थे, जहाँ से ज़रूरतमंदों को पेट भर के रोटी मिलती थी। बहरहाल उन्होंने अपनी हुकूमत में एक तवाज़ुन कायम कर रखा था, अपनी रियाया का भी ख्याल रखते थे और बड़े बड़े शानदार महलात भी बनाते थे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।